अमल तुसी पहले भी करते हो लेकिन तुसी मजीद इत्ते इंशाअल्लाह अमल करना है। तो ये मेरी पूरी तकरीर का माटो है, मोहरा खा के जहर खा के सेहत लभदी। हुण तंदूर च बंदा छाल मारे तो कहे मैनू छाले भी ना पवे, पुत्र छाले नहीं पैने, हड्डी भी तेरी जल जानी है। हुण एक बंदा तंदूर च छाल मार के कहे अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, ओए अल्लाह तो गफूर रहीम है, तेरी खोपड़ी नहीं काम करती, रब ने तेनू कहा सी खूह च छाल नहीं मारनी। और लांतिया लांतियां वाले काम करके आने अल्लाह मेरे ते रहम कर दे। 70% मुआशरा लांतियां वाले काम कर रहा जे। हुण तवज्जो फरमाना, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया रहमल्लाहु मरान सल्ला क़ब्ल अल-असर अरबा। असीं ये चाहते हैं कि अल्लाह पाक दा साडे ते रहम हो जाए। और तुसीं वेखिया होएगा कोई भी नेक नौजवान आलिम और कोई भी बुजुर्ग तुहानू मिले ना, तुसीं उहनूं सब तो पहले आंदे हो कि शेख साहब, हजरत साहब, बुजुर्गो मेरे वास्ते दुआ करिया जे, मेरा अल्लाह मेरे ते रहम कर दे। क्योंकि तुहानू सारिआं नूं पता है कि रहम हो गया तो बेड़ा, क्योंकि सानू सारे नूं पता है कि साडे ते अल्लाह दा रहम हो गया, सारे मिल के बोलो साडा बेड़ा पार हो जाना। और इस गल दा हजरत आदम अलैहिस्सलाम नूं भी पता सी। बाबा जी ने की किया सी, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व ए जुमला मैं तुहाडे को सुनना, जिथे तरहमना वरहमना, इधर वेखो वरहम ए आवे ना जुमला, उथे तुहाडी गवाही मैनू चाहिदी। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। बाबा जी ने भी ये गल कही सी, इहदा माना मफहूम है वे कि सोने रब्बा मेरे को वाधा घाटा हो गया, कमी कुताही हो गई है, तो अल्लाह सोने जे मेरे गुनाहां नूं मुआफ़ करके अल्लाह पाक तुसीं मेरे ते रहम ना कीता, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, या अल्लाह मेरी दुनिया भी बर्बाद हो जानी है तो मेरी आखिरत भी बर्बाद हो जानी है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नूं भी पता सी कि अल्लाह दा रहम बड़ा ज़रूरी है। मिल के बोलो, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नूं भी पता सी कि अल्लाह दा रहम बड़ा ज़रूरी है। अच्छा है, दुआ बड़ी पढ़िया करो मेरे बुजुर्ग, मेरे नौजवान, ए दुआ बड़ी पढ़िया करो, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल। ये पढ़न का एक बेहतरीन तरीका पता केड़ा है? मेरे वाल वेखो, अल्लाहु अकबर कह के सूरह सना पढ़ के, फातिहा पढ़ के, वलद्दालीन आमीन कह के, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। एक वरी पढ़ो, 10 वरी पढ़ो, 100 वरी पढ़ो, मैनू बहुतियां गल्लां नहीं आंदियां। ए दुआ जिस बंदे दे क़याम दी बहार बन जाए ते जिहदी ज़बान दी बहार बन जाए, अल्लाह तबारक व तआला उन्होंने दोवां जहानां दे सारे खजाने अता फरमा देंदे ने। इतराफ है, ये अंदर इतराफ है। मिल के बोलो, ये अंदर की है? या अल्लाह वादा घाटा हो गया है, वो कुछ भी हो गया जो कुछ करना नहीं सी चाहिए, जुल्म कर बैठे हैं। तो जिहड़ा बंदा इतराफ कर लवे तो रहम की अपील कर लवे, माफ़ी के चांसेस वध जाते हैं। वरना बंदे ने वादा घाटा भी किया हो, सियाने बंदे बैठे हो, पिंड के बंदे वंड छेती कर लेंदे हो, मैनू सारे तरह बोल के दसियो, जिहड़ा चोर चोरी भी करे, डाकू डकैती भी करे ते थाने जाके मन्ने भी ना, उन्होंने छित्र घट पैंदे ने कि वध पैंदे ने। इस आदि गल सुनो, हाजियो नमाजियो, और टोपियां ते दाड़ियां वाले हो, वादा घाटा हो जाए ना, एडियां सफाइयां ना दिया करो रब नूं। रब नूं पता है तुसीं किन्ने क पानी चो। इतराफ करया करो नंगे लफ्जां च, अल्लाह मेरे जिहा गुनाहगार कोई नहीं, तेरे जिहा बख्शनहार कोई नहीं, मेरे जिहा सियाकार कोई नहीं, तेरे जिहा गाफर ते गफ्फार कोई नहीं। ते यह जिहड़ी दुआ है ना, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना। क्यों दर दर ते धक्के खांदे हो? मैं जो नेक लोगों को धक्के खांदा वेना ना, किसी ने किसी से उम्मीद लाई है, किसी ने किसी से उम्मीद लाई है, इधर वे तू रब से क्यों नहीं उम्मीदा लांदा, तू रब दे खड़े क्यों नहीं पैंदा?
दस हाँ केड़ी तेरी महरूमी है जे चो तेनू रब नहीं कढ़ सकदा, केड़ा तेरा बोझ है जे चो तेनू रब नहीं बाहर कढ़ सकदा, ते तेरा केड़ा तेरा गुनाह है जेड़ा रब नहीं तेरा माफ कर सकदा। मेरे बेटे ने कितनी सोहनी तिलावत फरमाई है सूरह बकरा दी आखिरी दो आयतां। रसूल पाक अलैहिस्सलाम दे फरमान तो पता लगदा है, कन खोलियो ते मेरे अल वेखियो। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने जेड़ा बंदा सूरह बकरा दी आखिरी दो आयतां सौण लगा पढ़ लवे ना ते इन्हां नाल प्यार पा लवे, इहदा एक एक हरफ नूर है। इस पढ़ने वाले बंदे दी जिंदगी दे अल्लाह सारे हनेरे खत्म फरमा देंदे ने। सारे उची बोलो, कई साथी ना जे बोल नहीं रहा मेरे वेखो। मेरा खिताब जे तुसी चाहते हो ना खुल के होवे ते सोहना होवे, फिर क्लास वाला माहौल बनाओ। मैनू ना नारे चाहिए ने, ना हार चाहिए ने, ना कोई सुबहान अल्लाह दा चीखना चिल्लाना चाहिए। लेकिन जिथे मैं तुहानू बुलाना ना जे कई शर्मा रहे ने, वो शर्मान वाली जगह नहीं। मैं तो तकरीर करके टुर जाऊंगा। जिथे तुहाडी मैनू गवाही चाहिए है, सारे मेरे बच्चे जवान धीमी आवाज ना बोलो। यह जिहड़ी है ना सूरह बकरा दी आखिरी दो आयतां, इनू पुत्र पल्ले बन, इन्हों रज रज के पढ़िया कर, रो रो के पढ़िया कर, क़यामुल लैल अंदर पढ़िया कर। ये अंदर भी रहम है। असीं की आने रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बि वाअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना। मैनूं बार बार ना कहना पवे, फिर मैं इत्थे आना तो जरा कि समा बना दिओ, अज रहम रहम कर दिओ ताकि मेरा मालिक साडे ते रहम कर देवे। है तवज्जो दे नाल, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बि वाअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना। इहदे च असीं आने मालका डुब गए, रुड़ गए, कुछ नहीं हो बचिया। मालका माफ कर दे, मालका बख्श दे, मालका रहम कर दे, मालका। इत्थे भी रहम ही मंगने। अल्लाह ताला कुरान च फरमांदे ने फरीक़ुम मिन इबादी, जेड़े मेरे बंदे ने ना, मेरे की आंदे ने अल्लाह ताला जेड़े मेरे बंदे ने ना खास, ओ पता की आंदे ने वरहमना व अंत खैरुर राहिमीन, वरहमना व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाह रहम कर दे, तेरे नालों चंगा रहम कोई कर ही नहीं सकता। हजरत अयूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह नू की किया सी? ओ शुगर दियां गल्लां करने वाले हो, ओ मजूरी मोहताजी दियां गल्लां करने वाले हो, पटड़ियों ले गए हो, मालिक दा तरला नहीं जे मारदे। जे हजरत अयूब अलैहिस्सलाम वर्गे नूं अल्लाह पाक एडियां एडियां तलख बीमारियां जो कढ़ सकदा है, अज दे मेरे दरस्त पिंड आण च इन्नी गल ही सिख के लै जाओ, साडे मंगण अंदर कमी है। सारे जरा मिल के बोलियो, साडे मंगण अंदर कमी है, तरला पाण अंदर कमी है। मिल के बोलो, रब दे नवाजन अंदर कमी। हजरत अयूब अलैहिस्सलाम ने की किया सी? अन्नी मस्सनी अज़्ज़ुर, मालका मैनू तकलीफा ने ढा लिया, बीमारियां ने ढा लिया, या अल्लाह मैनू तकलीफा ने बेबस कर दिता। ते अगे की किया? छोटी जी गल, कोई लम्मी चौड़ी दुआ नहीं। इधर वेखो, कोई लम्बे चौड़े रुकू नहीं, कोई लम्बे चौड़े वजीफे नहीं। अन्नी मस्सनी अज़्ज़ुर, शाला बीमारियां तकलीफा ने घेरा पा लिया ते बेबस हो गया। व अंत अरहमुर राहिमीन, ते मेरा तेरे बारे अकीदा है वे मालका, जिहो जिहा रहम तू करना है, तेरे वर्गा रहम कोई कर ही नहीं सकता। मैं दुआ करना, सारे जरा मोहब्बत ना बोलो। हाँ, मैनू बाहर बैठे साथी ते नजर भी नहीं जे आ रहा है। अल्लाह पाक साडे ते रहम फरमा दे। सारे बोलो, अल्लाह पाक साडे ते रहम फरमा दे। अच्छा, तुहानू एक मैं पते की गल दसनी है, जरा मेरे अल वेखियो। कम बंदा करे लांतियां वाले, शेख मुजम्मल बड़ी काबिले तवज्जो बात, कम करे बंदा लांतियां वाले ते दुआ करे अल्लाह मेरे ते रहम कर दे, ये बेवकूफ़ी है। ये की है? तवज्जो रही तो इंशाअल्लाह सबक तुहानू अज बड़ा कम आएगा सारी जिंदगी। टब्बरां दे टब्बर, खानदानां दे खानदान, ग्रोहां दे ग्रोह है बेवकूफ़ी पे करते जे। चलो मैं तुसीं झटके बंदे हो, मिसाल दे के गल समझाना तो छेती समझ आनी। एक बंदा मोहरा खा के कहे कि मेरी ढिड पीड़ ठीक हो जाएगी,
زہر کھا کے کہے کہ یا اللہ مینوں شفا دے دے، سیانے سیانے بولیا جے باقی چپ رہا جے۔ زہر کھا کے بندہ کہے یا اللہ مینوں شفا دے دے، وہ عقل مند ہے کہ بے وقوف ہے؟ اے ہی ساڈے معاشرے چ ہو رہا جے، غصہ نہ کریو کھبے سجے، اے ہی ہو رہا جے ساڈے نوجوان کم کردے نے لانتیاں والے، ساڈے بزرگ کئی کم کردے نے لانتیاں والے، آندے نے اللہ رحم کر دے، ساڈے تے پتہ نہیں تو کدوں رحم کرنا ہے۔ جدوں لانتیاں والے کم چھڈے گا تے رحم والے کم کرے گا، پھر رحم منگے گا، پھر تیرے تے رحم ہونا ہے۔ ایڈا چاواں قدلی بن گیا، ادھر ویکھ دین دے مسئلے چ چاواں بن گیا۔ اینی تیری کھوپڑی کم کر دیئے کہ شوگر ہوئے، کینسر ہوئے، مزوری ہوئے، محتاجی ہوئے تے مورا کھا کے شفا نہیں منگی دی، زہر کھا کے شفا نہیں منگی دی، میڈیسن لے کے، ٹیکہ لگوا کے، کیپسول لے کے، حبوب گولیاں لے کے، پھر کہی دے مالکا جو علاج میں کر سکتا سا دوائی کھا رہے ہیں میں نو شفا دے دے۔ پھر اللہ پاک دا قانون قدرت ہے کہ اللہ شفا عطا کردہ ہے۔ لو جی میں زیادہ نہیں، تھوڑی توجہ دے خاموشی ویکھ کے ہن تواڈے سامنے بیان کرنا 7 اعمال۔ کنے؟ سارے نہیں بولتے، پتہ نہیں کی مسئلہ تھوڑا کنے اعمال؟ 7 اعمال انشاءاللہ میں بیان کرنا جنہ دے بارے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یا الہ العالمین جیڑا میرا امتی عمل کرے گا تیرا نبی میں زبان رسالت چودھری دعا کرنا میرے ایسے امتی تے رحم فرما دے۔ تے جنہوں مدینے والے نبی پاک دی رحم دی دعا مل جائے اچھی بولو بندہ ناکام ہو سکدا؟ نبی علیہ السلام نے ابن عباس لی دعا فرمائی، ابا حریرہ لی دعا فرمائی، حضرت انس بن مالک لی دعا فرمائی۔ حضرت انس فرماندے نے سونے نبی پاک نے مینوں دعا دیتی، میں یتیم بھی ساں، ماڑا بھی ساں تے غریب بھی ساں، پر نبی پاک دی مینوں دعا لگ گئی انصاریہ صحابیاں چو کن کھولیو، اللہ نے مال بھی مینوں سب نالوں بہتا دیتا ہے تے انصاری صحابہ جو اللہ پاک نے مینوں پتر بھی سب نالوں بہتے دیتے۔ اے اعمال اپنی زندگی چ لے کے آؤ پھر انشاءاللہ رحم ہوئے گا۔ لو جی اور بلا تاخیر میں 7 حدیثاں پڑھ کے انشاءاللہ اپنی بات ختم کر دینی ہے۔ یوٹیوب تے جتھے میرا پیغام جائے جیڑا بھی بھائی آج دا درس سنے عزم بالجزم کرے کہ انشاءاللہ میں ان 7 اعمال نو اپنانا ہے، اختیار کرنا ہے، انہاں تے عمل کرنا ہے۔ اچھا میں تو انہیں کو اور سوال کرنا، میرے واسطے خطیب پاکستان حضرت مولانا محمد اسحاق اکاڑوی صاحب حافظہ اللہ جو کہ ماشاءاللہ تواڈے اندر تشریف فرمانے، دعا کرو اللہ مولانا نو صحت والی اللہ زندگی عطا فرمائے۔ میرے واسطے مولانا اکاڑوی دعا کرن، میرے واسطے مولانا مزمل دعا کرن، میرے واسطے امیر المجاہدین حضرت حافظ محمد سعید حافظہ اللہ دعا کرن، سینیٹر پروفیسر حافظ ساجد میر صاحب حافظہ اللہ دعا کرن۔ تے میرے واسطے بڑے اعزاز دی گل ہے تواڈے لئی دعا کرن تے تواڈے واسطے بھی بڑے بول دے نہیں جی خیر ہے، تواڈا نام لے کے دعا کرن کہ فلاں فلاں تے رحم ہو جائے تواڈے واسطے بڑے اعزاز دی گل ہے۔ چلو میں قدم اگے ودنا، تواڈے چو جے کسے واسطے قاری عبدالرحمان امام سدیس دعا کرے کہ 39 جی ڈی دے فلاں بابے تے رحم کر دے، مالکا فلاں نوجوان تے رحم کر دے، سعود شریم جے لئی رحم دی دعا کرے، ساری زندگی خوشی دے ماریاں او دے پیر 39 جی ڈی پنڈ اندر خوشی دے ماریاں پیر زمین تے نہیں لگ دے تے ساڑے جو کڈا بھاگا والا ہے جے دے واسطے رحم دی دعا کیتی ہے تے آمنہ دے لال نے کیتی ہے۔ رسول پاک علیہ السلام نے ساڑا بڑا خیال کیتا ہے۔ ادھر ویکھیو انج نہیں ہویا کہ دعاواں صرف سیدنا ابو بکر لے گئے نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انج نہیں ہویا کہ ساریاں دعاواں حضرت ابو ہریرہ لے گئے نے، حضرت بلال حسن و حسین لے گئے نے، احب اللہ من احب حسینہ، انج نہیں ہویا کہ اہل بیت ساریاں دعاواں لے گئے نے۔ 39 جی ڈی دے مسلمانہ دا بھی نبی پاک نے خیال کیتا ہے، تو اڈے لی بھی رحم دی دعا کیتی ہے۔ سنیوں کہ میں کیتی ہے پہلی حدیث، لو جی ہن ذرا توجہ میرے بال سارے مل کے بولو انشاءاللہ میں کنے عمل بیان کرنے نے، میں سنانے بھی نے، سمجھانے بھی نے، اللہ دی رحمت دے نال یاد بھی کرانے۔ عمل تسی پہلے بھی کر دیو لیکن تسی مزید تے انشاءاللہ عمل کرنا ہے۔ تے اے میری پوری تقریر دا ماٹو ہے، مورا کھا کے زہر کھا کے صحت لب دی۔ ہن تندور جو بندہ چھال مارے تے کہے مینوں چھالے بھی نہ پوے، پتر چھالے نہیں پینے، ہڈی بھی تیری جل جانی ہے۔
ہن ایک بندہ تندور دی چھال مار کے کہے اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اوے اللہ تے غفور الرحیم ہے، تیری کھوپڑی نہیں کم کردی، رب نے تینوں کہا سی کھوج چھال نہیں مارنی، اور لانتیاں والے کام کر کے آنا اللہ میرے تے رحم کر دے۔ 70% معاشرہ لانتیاں والے کام کر رہا جے۔ ہن توجہ فرمانا، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا رحم اللہ امرأ صلی قبل العصر 4۔ نبی علیہ السلام بیان فرمان دینے اے میرے اللہ میں تیرا نبی دعا کرنا دے، دعا بھی بڑی اعلیٰ دعائے رحم کرنا، ساریاں دعاواں جو سب نالو افضل دعا، اعلیٰ دعا، اولا دعا، برتر دعا، اعلیٰ تر دعا دعائے رحم نبی علیہ السلام نے فرمائی ہے رحم اللہ عمران صلی قبل العصر 4۔ اے میرے اللہ میں تیرا نبی دعا کرنا جیڑا میرا امتی عصر دے فرضاں تو پہلے، عصر دی نماز تو پہلے، جیڑی تیری بندی عصر دے فرض پڑھن تو پہلے 2 کر کے 4 نفل پڑھ لے، میں تیرا نبی دعا کرنا ایسے اپنے امتی تے میرے امتی تے اللہ رحم فرما دے۔ جیڑا بندہ عصر دی نماز تو پہلے 4 نفل پڑھدا ہے، 2 کر کے پڑھدا ہے، اللہ پاک اس بندے تے رحم فرماندے جے مدینے والے نبی پاک دی رحم دی دعا مل جاندی ہے۔ نبی پاک نے فرمایا صحابہ عصر دی نماز پہلیاں لوگاں تے فرض ہوئی، انہاں نے ضائع کر دیتی، رب نے انہاں نو ضائع کر دیتا۔ فرمایا جڑا میری امت دا بندہ عصر دی نماز پڑھے گا اللہ پاک انہوں 2 اجر عطا کرے گا۔ ایک روایت اندر میں پڑھیا نبی علیہ السلام فرماندے نے اپنے مردے نو رات دے 12 بجے دفن کرو، دن دے 10 بجے دفن کرو، جدوں بھی اپنا مردہ قبر دے حوالے کر کے آندے ہو او ویریا گھڑیاں میرے تے بھی آنیاں نے تے تیرے تے بھی آنیاں نے۔ نبی پاک نے فرمایا اپنے پیارے والد نو، والدہ نو، بھائی نو، بہن نو، بیوی نو، بچے نو جنوں بھی قبر چ رکھ کے آندے ہو تے جڑے ٹائم ہی رکھ کے آندے ہو منکر نکیر دے کول آ جاندے نے، فیو جلے سانے ہی اونوں بٹھا لیندے نے، فیم ساہو آئی نہیں تے او انج اپنیاں اکھاں تے ہاتھ پھیردا ہے تے منکر نکیر آ کے اودے کولوں سوال کردے نے تے قبر دے اندر ایسا سما بن جاندا ہے، ماحول بن جاندا ہے، اینوں تے لگدا ہے سورج ڈوبدا جا رہا تے میری عصر دی نماز رہ گئی ہے، میں عصر نہیں پڑھی تے آسمان دا سورج غروب ہو رہا ہے۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے جدوں منکر نکیر سوال کردے نے تے اے کہندا دعونی اصلی دعونی اصلی، منکر نکیر پراٹھ جاؤ تہاڈوں تہاڈے سوالاں دے جواب میں بعد چوں دیاں گا، میری عصر دی نماز لنگ دی جا رہی ہے، مینوں پہلے عصر دی نماز پڑھ لین دو۔ تائیں تے قبر تینوں پکار پکار کے آندی ہے میں وچ فرش فراش نہ کوئی تے فرش بناویں میرا، میں وچ فرش فراش نہ کوئی تے فرش بناویں میرا، تے دیوا بال لے آویں ایتھے تے میں وچ بہت ہنیرا، وصل علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم۔ ہن اللہ دیو بندیو دھیان میرے وال کرو، جیڑا بندہ زمیندارے دے اندر دکان تے بہ کے دفتر تے بہ کے عصر دی نماز نہیں پڑھدا تے آندا مالکا میرے تے رحم کر دے، لانتیاں والے کم کر کے رحم منگنا۔ جیڑا بندہ بلا وجہ عصر دی نماز ضائع کردا ہے پوچھو اپنے علماء دے کولوں، لعنت اللہ پاک دے، اللہ دے پاک رسول دی، بلکہ نبی پاک نے فرمایا جیڑا بندہ من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عملہ، ایک روایت اندر نبی علیہ السلام نے فرمایا جن نے عصر دی نماز فوت کر دیتی آپ نے فرمایا او دا مال بھی برباد ہو گیا، نبی پاک نے فرمایا او دی اولاد بھی برباد ہو گئی۔ اذاناں ہو گئی نے عصر دیا، تیرے سر چ جوں بھی نہیں رنگی کہ عصر دی اذان ہو گئی ہے، صلاۃ وسطیٰ دا ٹائم ہو گیا ہے، عصر میں پڑھنی ہے۔ نوجوانوں یاد رکھے آجے جڑا بندہ لانتیاں والیاں غفلتاں کرے نا
फटकारां वालियां गफलतां करे ते कहे या अल्लाह मेरे ते रहम हो जाए। इंज रहम नहीं हुंदा। अगर रहम चाहते हो असर दी नमाज शौक ना पढ़िया कर, और असर दी जमात खड़ी होने तो पहले मेरी अजीजा असर दे फर्ज पढ़न तो पहले अपने घर अंदर मुसल्ला बिछा के दो दो करके 4 नफल पढ़िया कर। चलो अगर इकट्ठे 4 भी पढ़ ले जान तो चलो गुंजाइश निकल आउंदी है, लेकिन अफसल बात है कि 2 करके पढ़ो। लो जी हुण मैं दुआ करनी है तो जरा मुहब्बत दे नाल आमीन कहे अजे। चलो मैं 2 दुआवां करना तुहाडी खामोशी वेख के। पहली दुआ मैं करना अल्लाह तुहानू बाजमात नमाज़े असर काबातुल्लाह च पढ़न दी ते उस तो पहले अल्लाह 2 करके 4 नफल अल्लाह तुहानू उत्थे पढ़न दी तौफीक अता फरमाए। सारे मोहब्बत ना बोलो अल्लाह बहारा मस्जिद नबी च नसीब फरमाए। ते दूसरी दुआ मैं करनी है, जरा ध्यान नाल आमीन कहो। मेरे अल वेखो, या अल्लाह जनाजा उठना है, मौत आनी है, पर अल्लाह सोने जिदन मौत आए ना अल्लाह पाक अपनी रहमत दे नाल सानू जिंदगी दी आखिरी नमाज़े असर भी बाजमात पढ़न दी ते उस तो पहले 2 करके या अल्लाह 4 नफल पढ़न दी तौफीक अता फरमा। फरमाया वसल्ले अलैहिम इन्ना सलातक सकनुल लहुम वल्लाहु समीउन अलीम। सोने इन्हां लई रहम दी दुआ करया करो। तुहाडीआं दुआवां रहम दियां हो जाण ते मैं इन्हां ते सकीनत नाज़िल कर देना। हज़राते जी वकार मैं 7 अमल बयान करने ने। पहला अमल मैं बयान कर दिता है, असर तो पहले 2 करके 4 रकअतां पढ़ो, अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आइए मैं दूसरा अमल बयान करा। फरमाया रहमल्लाहु मरान क़ाम मिनल लैल फसल्ला व अयक़ज़ अहलहु। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह पाक ऐसे खामन ते रहम करे जिहड़ा रात नूं उठ के नफल पढ़दा है, रात नूं उठ के वितर पढ़दा है, रात नूं उठ के नमाज पढ़दा है ते नाल अपनी बीवी नूं बेदार करदा है। ओदी बीवी भी रात नूं उठ के वितर पढ़दी है। तवज्जो रखना, ओदी बीवी भी रात नूं उठ के वितर पढ़दी है। या जेड़ी बीवी है खामद नूं उठांदी है ते आंदी है कर्मा वालिओ नेकां पाकां दे काफले बड़े अगे टुर गए ने, असी बड़े पिछे रह गए। उठो ते रात दी नमाज पढ़ लो, सलातुल वितर पढ़ लो ते क़ियामुल लैल पढ़ लो। नबी पाक फरमांदे ने जेड़ी बीवी खामद नूं बेदार करे ते जेड़ा खामद बीवी नूं बेदार करे, मैं रब दा नबी दुआ करना या अल्लाह इस जोड़े ते रहम फरमा दे। जो जे बीवी खामद ताई वक्त तहज्जुद उठावे, जो जे खामद बीवी ताई वक्त तहज्जुद उठावे, रहम होवे न दोवां ताई ए जोड़ा ही जन्नत जावे। अल्लाह पाक घरां च माहौल बनाने दी तौफीक अता फरमा। अच्छा हुण तवज्जो मेरे वाल करियो, ते जे खामद भी काम करे लांतियां वाले ते बीवी भी काम करे लांतियां वाले, भैणे सुबह 9 बजे उठना लांतियां दा काम है। 39 GD वालियों मैं अल्लाह की कसम उठा के कहना सुबह बिला वजह 9 बजे उठना हट्टा कट्टा ए फजर वेले भी नहीं उठिया, अजान हो गई, जमात हो गई, सूरज निकल आया, ए अपने बिस्तर ते लेटिया रहा, ये लांतियां वाला काम है ते फटकारे वाला काम है। फजर दी नमाज छड़ के रब कोलों रहम मंगदा फिरने, इंजी समझ लिया जिवें जहर खा के ते शिफा मंगदा फिरने। उन्हां बच्चियां नूं दुश्मनां दी लोड़ नहीं जिहदी मां फजर दे टाइम बिस्तर ते ना उठे 9 बजे उठे, इहदे नालों वड्डी दुश्मन कोई नहीं। उस बंदे नूं बच्चे नूं दुश्मन लभण दी लोड़ नहीं जिहड़ा बाप खुद फजर दे नमाज दा चोरी करदा है, फजर दे नमाज नूं बर्बाद करदा है। तुसी ना मेरे दरसे कुरान दा माटो समझो, जिस पॉइंट ते मैं गल समझानी चाहना, असर नहीं पड़दा फटकार वाला काम करना है। और मेरी अजीजा जे तू फजर वेले सूरज निकलन तो पहले बिस्तर नहीं छड़िया, मेरे अजीज तू बिस्तर नहीं छड़िया, तू रहम वाला काम ही नहीं कीता। मेरे सामने दर्जनों रवायतां खड़ियां ने, बुखारी खुली पई है। नबी पाक फरमांदे ने एडा फटकार दा ते लानत दा मारिया बंदिया, नबी पाक में शैतान ने इहनूं कैदी बना लिया ते शैतान ने इहदे ते पेशाब करके ते इस बदबख्त नूं पलीद कर दिता है।
ذرا محبت نہ میرے ہوئے کہ سارے دعا میں دعا کرنا آمین کہے اللہ خواتین خانہ نو نور ویلے اٹھن دی توفیق دے دے سارے نہیں بولے یا اللہ جڑے گھر دے مرد حضرات ذمہ داران نے اللہ نور ویلے اٹھن دی توفیق دے دے فرمایا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم جڑا بندہ اثر تو پہلے دو دو کر کے 4 رکعتاں پڑھدا ہے انہوں نبی پاک دی رحم دی دعا مل جاندی ہے تے اللہ رحم اودے تے کر دیندا ہے جڑا نبی دی دعا دا حقدار بن گیا کامیاب ہو گیا ادھر ویکھو یار کل تسی ماشاءاللہ مسیح تے آؤ نا تے دو دو کر کے 4 رکعتاں پڑھو نا تے نال پتہ کی کیا جے یا الہ العالمین تیرے نبی پاک نے فرمایا جڑا اثر تو پہلے 4 پڑھے او دے تے رحم فرما دیا جے میں نبی پاک دی آنکھیں لا کے 4 پڑھ لیاں نے 4 میں پڑھ لیاں نے رحم تسی فرما دیو تے جیڑی بیوی صبح اٹھے ایک دوجے نو نیکی دے کام وچ اٹھاندے نہیں خامد گالاں کڈدا رہندا ہے بیوی ہر ویلے نشکری کردی رہندی ہے اوے اس ٹبر تے نہیں رحم ہوندا اس جوڑے تے رحم نہیں ہوندا او تے گھر کا دا کباڑ خانہ ہے اللہ دی قسم ہے جتھے میاں بیوی دے درمیان دوستی نہیں میاں بیوی دے درمیان نیکی دی دعوت نہیں او تے جیندے جی مر گیا جوڑا تے برباد ہو گیا اوے گھراں دے اندر دینی ماحول بناؤ جے رحم چاہندے ہو میں ہن انشاءاللہ تیسرا عمل بیان کرنا ذرا توجہ فرمانا فرمایا نبی پاک علیہ السلام نے رحم اللہ مرآن سمحن اذا باع سمحن اذا اشترى سمحن اذا اقتضى نبی علیہ السلام فرماندے نے اے میرے اللہ اس بندے تے رحم کر دے جڑا شے ویچن لگا بھی نرمی کردا ہے شے خریدن لگا بھی نرمی کردا ہے تقاضا کرن لگا بھی نرمی کردا ہے ادھر ویکھیو سادہ لفظاں جے دے منہ دے 12 نہیں نہ وجے رہندے ہر ویلے متھے تے وٹ جڑا بندہ اپنی سخت مزاجی ختم کر کے نرم مزاج بن گیا ہے کسے نو مخاطب کردا ہے کسے نو بلاندا ہے بڑی عزت نہ بڑے وقار نہ بڑی نرمی نہ پا جی حاجی صاحب بزرگو میرے بزرگو بڑے پیار نہ ادب و احترام دے نال فرمایا نبی پاک نے جڑا بندہ اپنی سختی ختم کر کے نرمی نال اللہ دے بندیاں نال پیش آندا ہے اے میرے اللہ میں تیرا نبی دعا کرنا ایسے میرے امتی تے رحم فرما دے بدبختہ پیو نہ سختی نہ پیش آنے مورا کھانے تے آنے رب میرے تے رحم کر دے بڑھے باپ نو رلانے تے آنے اللہ میرے تے رحم کر دے تیرے جے شقی القلب اور سنگ دل انسان تے رب رحم کرے جس ماں دے پیٹ اندر 9 مہینے رہے ہیں او دی دوڑاں لوائیاں نہیں او دی منہ خشک کیتا ہی اونوں ہی رواندا پھرنا ہے او جوانو رب ذوالجلال دی قسمیں جے ہاتھ جوڑنے جائز ہوندے میں تواڈے سامنے ہاتھ جوڑ دا پتر باپ نہ سختیاں نہیں کری دیاں رب دیاں رحمتاں ناراض ہو جاندیاں نے تینوں نہیں پتا تینوں روٹی بوٹی کھوان لئی تیرے ابا کنی دیر دھوپے کھلوتا رہا 2 ٹکے دیا بندیاں دیاں گالاں سندا رہا تینوں کھوان لئی پردیس کٹدا رہا تکے کھاندا رہا اج تیری منہ جب آ گئی ہے تے تڑ تڑ کر کے بولنے تے باپ نو جواب دینا اور کم از کم باپ دے بارے نرم ہو جا وڈے بھائی دے بارے نرم ہو جا ماں دے بارے نرم ہو جا اے چٹا چاٹا بزرگاں دا جڑے عبادت کر کر کے سر دے وال دے داڑھی دے بال سفید ہو گئے اور کم از کم انہاں نہ نرمی نہ پیش آ جا سخت مزاجی رب دی لعنت جے اور غصہ نہ کریو میری گفتگو ریکارڈ ہو رہی ہے میرے مسلک دا سب نالوں زیادہ نقصان سخت مزاج لوگوں نے کیتا ہے ایک دوجے نہ لڑ لڑ کے ایک دوجے دی کردار کشی کر کر کے ایک دوجے نو ڈھیگ ریڈ کر کر کے اسی اپنی مسلک دا ستیہ ناس کر رہے ہیں رب دا واسطہ سینے کشادہ کرو رب دا واسطہ رحم دل انسان بنو اسی دے جدو دے جمعے ہیں آئی سن دے آ رہے ہیں کی کرو مہربانی بولنا پھر دھیان نہ سارے بولو کرو مہربانی کرن دا پروگرام کوئی نہیں سارے بولو نا کرو مہربانی تم اہل زمین پر کرو مہربانی تم اہل زمین پر کرو مہربانی تم اہل زمین پر الہ مہربان ہوگا عرش بری پر